अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन और सामीन, ई न्यूज़ इटकीला इलियास को मैं कल 26 जनवरी 2021 यौम जमहूरिया की दिली गहराइयों के साथ मुबारकबाद देता हूँ। ये हकीकत में हम सब के लिए खुशी का मौका है कि इसी तारीख को हमारा ये मुल्क, जो दुनिया के सबसे बड़े आबादी वाला मुल्क है, एक बड़ा जमहूरी मुल्क कहलाया गया। इस मुल्क को 15 अगस्त 1940 को 7 के बाद आज़ादी मिलने के बाद मुल्क के हुक्मरानी के लिए एक निज़ाम बनाने की ज़रूरत महसूस हुई, जिसको एक लंबी मुद्दत मशवरों के बाद ये तय किया गया कि इस मुल्क को जमहूरी मुल्क बनाया जाएगा। जमहूरी मुल्क से मुराद सेकुलर स्टेट बनाया जाएगा। इस मुल्क के हुक्मरानी को किसी ख़ास मज़हब से मखसूस नहीं किया जाएगा। हमारा मुल्क भारत मुकम्मल तौर पर सेकुलर बनकर रहेगा। यहाँ रहने वाले हर शहरी को वो अपने बुनियादी हुकूक हासिल करने में बिल्कुल आज़ाद रहेगा। एक दस्तूर मुकम्मल, मजबूत और सबसे बड़ा दस्तूर बनाया गया, जिसको 26 जनवरी से लागू किया गया। इस दस्तूर में आर्टिकल 42 के तहत से सेक्युलर स्टेट के नाम से इस मुल्क को नामजद किया गया, जिसके दो अहम मकासद हैं। ये इस मुल्क का कोई मजहब नहीं रहेगा, और नंबर 2, इस मुल्क में रहने वाले अक़लियतों की पूरी हिफाजत की जाएगी। माइनॉरिटीज़ की पूरी हिफाजत की जाएगी। इस जमहूरियत को बाकी रखने के लिए 3 बड़े सुतून बनाए गए, जिसके बुनियाद पर ये जमहूरी निज़ाम इस मुल्क में बाकी रहेगा। पहला सुतून इंतखाबात है, इलेक्शंस हैं। दूसरा सुतून अदलिया, जुडिशरी सिस्टम है। और तीसरा सुतून मीडिया है। इस 3 सुतूनों के ज़रिए से इस मुल्क को मुकम्मल जमहूरी रखने के लिए कोशिश किया जा रहा है। इंतखाबात, इलेक्शंस के ज़रिए से हमारे इस मुल्क में समाजी, मुआशी, सियासी इंसाफ लाने की कोशिश की जाएगी। और उसके बाद अदलिया के ज़रिए से, जुडिशरी सिस्टम के ज़रिए से हर शहरी को अपने अपने तौर और तरीक़े पर आज़ादी से जीने और दूसरों को उसका पैगाम पहुँचाने, और उस पर जो भी जुल्म होगा, उसके जो बुनियादी हुकूक उसे ना मिले, उसको उन्हें अदलिया के ज़रिए से आसानी से हासिल कर सकेगा। इसमें तीसरा सुतून मीडिया का है। आज हम इसकी अहमियत को बहुत आसानी से समझ सकते हैं कि मीडिया इस वक्त सारी दुनिया में और ख़ास करके हमारे इस मुल्क में क्या रोल अपना रहे हैं, क्या रोल और क्या किरदार अदा कर रहा है। मीडिया दरअसल तमाम दस्तूरी व जमहूरी हुकूक को, बुनियादों को अपने असली हैसियतों में बाकी रखने के लिए सबसे अहम रोल अदा करता है, जिसको की रोल या कलीदी किरदार कहा जाएगा। मगर अफसोस की बात कि आज यही जमहूरियत का तीसरा सुतून मीडिया अपने जिम्मेदारियों से आंख चुराते हुए, चश्म पोशी करते हुए ये सरमायादारों के हाथ में बिक चुका है। सरमायादारों के घर का गुलाम बन चुका है। यही मीडिया इंतखाबात को गलत सलत कराने के लिए, अवाम को गलत रहनुमाई करने के लिए इस्तेमाल हो रहा है। यही मीडिया
جو جمہوریت کا تیسرا ستون ہے، جو عوام کو ایک یقین دلانے کے لیے مضبوط ستون ہے، عدلیہ کے نظام کو مشکوک کر رہا ہے، جوڈیشری سسٹم کو اثر انداز کر رہا ہے، اس پر اپنا تاثر باقی رکھنے کے لیے، اپنا ایفیکٹ باقی رکھنے کے لیے جوڈیشری سسٹم کو بھی میڈیا اپنا کھلونا بنائے ہوئے رکھا ہے۔ محترم سامعین اور خصوصی طور پر بھارت دیش واسیوں، یہاں کے معزز شہریوں، ہمیں اس ملک کو جمہوری ملک بنا کر رکھنا، باقی رکھنا ہماری ذمہ داری ہے۔ اس ذمہ داری کو پورا کرنے کے لیے یہ تین اہم ستون، انتخابات کا نظام، الیکشن سسٹم کو شفاف رکھنا ہے، ٹرانسپیرنٹ بنانا ہے، ایمانداری، دیانتداری اور ان عظیم قربانیوں کو یاد کرتے ہوئے اس الیکشن سسٹم کو پیوریفائی کرنا ہے، ٹرانسپیرنٹ رکھنا ہے، شفاف بنا کر رکھنا ہے، جبھی جا کر جمہوریت باقی رہے گی۔ اور دوسرا کام جوڈیشری سسٹم کا ہے۔ جوڈیشری نظام میں رہنے والے ججز اور اس نظام سے منسلک لائرز، ایڈوکیٹس اپنی ذمہ داری کو نبھانا ہے۔ جمہوری نظام کو باقی رکھنے میں ان کا بہت بڑا اہم کردار ہے۔ ہم باشندے کے حیثیت سے ججز اور ایڈوکیٹس خود یہ احساس رکھیں کہ وہ بھی ایک باشندے ہیں، اس ملک کے حصے دار ہیں، وہ عدلیہ کے نظام کو، جمہوری اقدار کو مضبوط کرنے کے لیے اپنی ذمہ داری کو نبھانا ہے۔ آخر میں میڈیا، سب سے زیادہ میں میڈیا کے تمام شعبوں سے، چاہے وہ الیکٹرانک ہو، پیپر میڈیا ہو، ڈیجیٹل میڈیا ہو، سوشل میڈیا ہو، ہر وہ شخص جو ان میڈیا کے نظام سے جڑا ہوا ہے، آپ اپنی ذمہ داری محسوس کریں۔ آنے والے کل کو محفوظ بنانے کے لیے، آزاد رکھنے کے لیے اور جمہوری اقدار کو زندہ رکھنے کے لیے اپنا کردار ادا کریں۔ ایک بات بہت حقیقی بات ہے کہ ہم جتنے بھی سال جئیں ایک دن مرنا ہے، اور مرنے والوں کو، ہر مرنے والوں کو تاریخ یاد نہیں رکھتی، مگر دو شخصوں کو یہ تاریخ یاد رکھتی ہے۔ ایک وہ شخص یا وہ شہری، وہ ملک کا باشندہ جو اس ملک کے لیے مفید ثابت ہوا ہو، کارگر ثابت ہوا ہو، وہاں کے قانون اور دستور کی عمل آوری میں، تحفظ میں اپنا کردار ادا کیا ہو۔ دوسرا وہ شخص، وہ شہری یا وہ ملک کا باشندہ جو اس ملک کو نقصان پہنچانے کا کام کیا ہو، اس ملک کے جمہوری، دستوری اور قانون کے پاس و لحاظ کے بغیر اپنی مفاد کو پورا کرنے کے لیے، اپنی ذات کی خوشی کے لیے، کچھ روزہ زندگی کے لیے وہ ان تمام کو نقصان پہنچایا ہو، یہ دو قسم کے لوگ تاریخ میں ہمیشہ کے لیے رہ جائیں گے۔ ہمارا اختیار ہے کہ ہم کون سا شخص بننا چاہتے ہیں، کیا تاریخ ہمیں اچھے نام سے یاد رکھے، یا تاریخ میں ہمارا نام یک بدنما داغ بن جائے، دھبا بن جائے۔ لہٰذا میں تمام اس بھارت واسیوں کو دوبارہ مبارکباد دیتے ہوئے 26 جنوری کا یوم جمہوریہ کی مبارکباد پیش کرتے ہوئے، اپنی ذمہ داریوں کو احساس دلاتے ہوئے، میرے باتوں کو غور و فکر کرنے کی دعوت دیتے ہوئے میں اپنی بات کو پوری کرتا ہوں۔ الحمدللہ رب العالمین۔